अस्सलामुअलैकुम। सब नाजरीन से गुजारिश है कि एक बार दुरूद शरीफ पढ़ लें। एक बार दुरूद शरीफ पढ़ने से अल्लाह ताला 10 मरतबा रहमत फरमाते। नाजरीन, एक मरतबा हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो मस्जिद कूफा के मिंबर पर खड़े खुतबा दे रहे थे। जैसे ही खुतबा ख़त्म हुआ तो सामीन में से एक शख्स उठा और कहने लगा कि ऐ हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, मैं शाम से कई दिनों में सफ़र करके यहाँ पहुँचा हूँ ताकि मैं आपसे कुछ सवालात कर सकूँ, तो इसलिए मैं आपसे कुछ सवालात करना चाहता हूँ। हज़रत अली ने फरमाया, ऐ इब्ने आदम, तुम जो सवाल करना चाहते हो बिला झिझक मुझसे पूछ सकते हो। तब वो शख्स कहने लगा, ऐ अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, मेरा सबसे पहला सवाल ये है कि अल्लाह ताला ने सबसे पहले किस चीज़ को पैदा फरमाया था। मेरा दूसरा सवाल ये है कि आप मुझे कायनात की 10 ताकतवर तरीन चीज़ों के नाम बताएं। मेरा तीसरा सवाल ये है कि वो ऐसी कौन सी चीज़ है जो सांस लेती है मगर इसमें गोश्त या खून जैसी कोई चीज़ नहीं। मेरा चौथा सवाल ये है कि अल्लाह ताला ने सबसे पहले आसमान को किस चीज़ से पैदा फरमाया। मेरा पांचवा सवाल ये है कि आप मुझे 7 आसमानों के नाम बताएं। मेरा छठा सवाल यह है कि आप मुझे आसमान के तालों और इसकी कुंजियों की मालूमात फराहम करें। मेरा 7वां सवाल यह है कि मुझे ज़मीन की सबसे बेहतरीन वादी का नाम बताएं। इसके बाद मेरा 8वां और आखिरी सवाल यह है कि रोए ज़मीन पर जो सबसे बदतरीन और भयानक वादी है उसका नाम क्या है। नाजरीन, वीडियो शुरू करने से पहले मैं जो वाक़या आपको सुनाने जा रही हूँ, ये वाक़या 1000 साल कबल अहदीस की मुसन्नद कुतुब अल खसाल के बाब नंबर 10 और अहदीस नंबर 25 में मौजूद है। नाजरीन, हज़रत अली इब्न तालिब ने फरमाया, ऐ इब्ने आदम, तुम्हारा सबसे पहला सवाल ये है कि अल्लाह ताला ने सबसे पहले किस चीज़ को पैदा फरमाया था। तो तुम जान लो, अल्लाह ताला ने सबसे पहले नूर को पैदा फरमाया था। तुम्हारा दूसरा सवाल यह है कि इस कायनात की 10 ताकतवर तरीन चीज़ों कौन सी हैं। तो अल्लाह ताला ने इस पूरी कायनात में सबसे ज़्यादा ताकतवर पत्थर को पैदा किया। अल्लाह ने इससे भी ताकतवर चीज़ लोहे को पैदा किया जो पत्थर को काट सकता है। इसी तरह आग को लोहे से भी ज़्यादा ताकतवर बनाया जो लोहे को पिघला देती है। आग से ताकतवर पानी है जो आग को भी बुझा देता है। पानी से ज़्यादा ताकतवर बादल हैं जो पानी को आसमान पर उठाकर फिरते हैं। बादल से ज़्यादा ताकतवर हवा है जिसकी वजह से बादल आसमान पर इधर उधर उड़ते रहते हैं। हवा से ताकतवर हवा का फरिश्ता है जो हवाओं को ज़मीन पर चलाता है। हवाओं के फरिश्ते से ज़्यादा ताकतवर मालिकुल मौत है जो हवाओं के फरिश्ते को भी अल्लाह के हुक्म से मौत दे सकता है। मालिकुल मौत से भी ज़्यादा ताकतवर मौत है जो खुद मालिकुल मौत को भी मौत दे देगी। मौत से भी ज़्यादा ताकतवर अल्लाह ताला का हुक्म कुन है। जो अल्लाह किसी काम के करने का हुक्म देता है तो फिर कोई भी शय उसके काम करने के दरमियान रुकावट नहीं बनती और वो काम अल्लाह के हुक्म से होकर रहता है। ऐ इब्ने आदम, तुम्हारा तीसरा सवाल ये है कि वो ऐसी कौन सी चीज़ है जो सांस तो लेती है पर उसमें गोश्त, पोस्त और खून मौजूद नहीं है। तो तुम जान लो वो चीज़ सुबह है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया है, कसम है रात की जब वो जाने लगे और सुबह की जब वो सांस लेकर आने लगे। नाजरीन, ये चाँद, सूरज, सितारे, सियारे, ज़मीन और आसमान, सुबह शाम, ये सब भी अल्लाह ताला की मखलूक़ात है। इसीलिए अल्लाह ताला कुरान पाक में सूरतुल इसरा पारा नंबर 15 आयत नंबर 44 में इरशाद फरमाता है, 7 आसमान और 7 ज़मीनें अल्लाह की तस्बीह बयान करते हैं और हर वो चीज़ भी जो 7 आसमानों और 7 ज़मीनों में रहती है। और ऐसी कोई भी चीज़ नहीं जो अल्लाह ताला की तारीफ़ के साथ उसकी तस्बीह बयान ना करे मगर तुम उसकी तस्बीह को समझते नहीं हो। कुरान पाक की इस आयत के मुताबिक 7 आसमान और 7 ज़मीनों में रहने वाली मखलूक़ात के अलावा खुद 7 आसमान और 7 ज़मीन अल्लाह पाक की तस्बीह बयान करते हैं, लेकिन हम इंसान इन चीज़ों की हम्द व सना करने के अंदाज को समझ नहीं सकते। फिर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, ऐ इब्ने आदम, अब तुम्हारा अगला सवाल ये है कि अल्लाह ताला ने पहले आसमान को किस चीज़ से पैदा फरमाया। तो जान लो, अल्लाह ताला ने पहले आसमान को पानी के बुखारात से पैदा फरमाया। बुखारात पानी के उस भाप या धुएं को कहते हैं जो पानी गर्म होने के बाद निकलने लगता है।
اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اسی بھاپ اور دھوئیں سے پہلے آسمان کو بنایا ہے۔ ابن آدم، تمہارا اگلا سوال یہ ہے کہ تمہیں ساتوں آسمانوں کے نام بتائے جائیں تو جان لو کہ اللہ تعالیٰ نے پہلے آسمان کا نام رفیع رکھا ہے اور اسے پانی اور دھوئیں سے بنایا ہے، اور دوسرے آسمان کا نام کیزوم ہے اور یہ رنگ میں تانبے کے رنگ جیسا دکھتا ہے۔ تیسرے آسمان کا نام معروم ہے اور یہ سرخ میل خاکی رنگ کی طرح دکھتا ہے۔ چوتھے آسمان کا نام ارفالون ہے، یہ آسمان چاندی کے رنگ جیسا ہے، اور پانچویں آسمان کا نام ہائہون ہے، اس کا رنگ سونے کے رنگ سا ہے۔ چھٹے آسمان کا نام آروس ہے، یہ سبز یاقوتی رنگ کا ہے۔ ساتویں آسمان کا نام اجمہ ہے، یہ سفید رنگ کے موتی یعنی نور جیسا ہے۔ ہمارا اگلا سوال تمہیں آسمان کے تالوں اور ان کی کنجیوں کے بارے میں بتایا جائے گا۔ تو اے ابن آدم، جان رکھو کہ آسمان کے تالے اللہ کے ساتھ شرک کرنا ہے۔ جو اللہ کے سوا کسی اور کو اپنا معبود بنائے گا تو یقیناً اس کے لیے آسمان کے تالے کبھی نہیں کھلیں گے۔ ان دروازوں کی کنجیاں موت کے وقت سچے دل سے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی گواہی دینا ہے۔ ناظرین، بخاری اور مسلم کی احادیث کے مطابق اللہ نے ایک آسمان سے دوسرے آسمان کی طرف جانے کے لیے مختلف دروازوں کو بنایا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے بہت سے نبی یا پیغمبر انہی دروازوں سے گزر کر مختلف آسمانوں کی طرف جا چکے ہیں۔ بخاری اور مسلم کی انہی احادیث کے مطابق حضرت آدم علیہ السلام پہلے آسمان پر، حضرت یحییٰ علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام دوسرے آسمان پر، حضرت یوسف علیہ السلام تیسرے آسمان پر، حضرت ادریس علیہ السلام چوتھے آسمان پر، حضرت ہارون علیہ السلام پانچویں آسمان پر، حضرت موسیٰ علیہ السلام چھٹے آسمان پر، حضرت ابراہیم علیہ السلام ساتویں آسمان پر موجود ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے ابن آدم، اب تمہارا ساتواں سوال یہ ہے کہ زمین کی سب سے بہترین وادی کون سی ہے؟ تو جان لو زمین پر خوبصورت ترین وادی سرندیپ ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو آسمان سے اتار کر سب سے پہلے اسی وادی میں بھیجا تھا۔ یہ وادی سری لنکا میں موجود ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، ابن آدم، تمہارا آخری سوال یہ ہے کہ سب سے بھیانک اور بدترین وادی کون سی ہے؟ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ دنیا کی بھیانک اور بدترین وادی یمن میں موجود ہے۔ اس وادی کا نام بحیرہ ہوت ہے اور یہ وادی جہنم کی وادیوں میں سے ایک وادی ہے، جہاں پر مرنے کے بعد کافر اور مشرک لوگوں کو عذاب دیا جاتا ہے۔ اس وادی میں روحیں رو رو کر اللہ سے معافی کی فریاد کرتی ہیں کہ اے پروردگار، ہم نے دنیا کی رنگینیوں میں کھو کر تیرے ہر حکم سے منہ موڑا اور ہدایت کے ہوتے ہوئے بھی روح زمین پر گناہوں کو عام کیا۔ اے اللہ، تو ہمیں ایک بار دوبارہ دنیا میں بھیج دے، ہم ساری زندگی تیرا ہی حکم بجا لاتے رہیں گے، تیرے ہی بتائے ہوئے راستے پر عمل پیرا ہوں گے۔ لیکن افسوس، اب وقت گزر چکا ہوگا، ان کے رو رو کر معافی مانگنے کے باوجود بھی اللہ معاف نہیں کرے گا۔ اسی لیے ناظرین کہتے ہیں کہ ابھی وقت ہے، اللہ کی رحمت میں آ جاؤ تاکہ پچھتانا نہ پڑے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ ناظرین، ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک اور شیئر کریں، کمنٹس کریں۔ ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔